नाज़रीन, दुनिया भर में 1.8 बिलियन से ज्यादा मुसलमान मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद क्योंकि इस्लाम एक कामिल और सच्चा दीन है, इसलिए आए दिन सैकड़ों लोग अपने मजहब को छोड़कर दीन इस्लाम में दाखिल होते हैं। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुफर छोड़कर इस्लाम कबूल करने वाले दुनिया के मशहूर तरीन लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। डैनी लैम्बो। नाज़रीन, आप में से बहुत से लोगों ने डैनी लैम्बो का नाम तो जरूर सुना होगा। यह इंग्लैंड की एक बहुत ही मशहूर और अमीर तरीन शख्सियत है। इनका शुमार इंग्लैंड के अरबपति लोगों में किया जाता है। आप लोगों को यह बात जानकर काफी हैरत होगी कि डैनी की नेटवर्थ इस वक्त 50 मिलियन पाउंड से भी ज्यादा है। इंग्लैंड का सबसे मशहूर होटल जिसका नाम दी पविल्टन है, यह भी डैनी का ही है। इनको लग्जरी कार, खासतौर पर लैम्बोर्गिनी रखने का इतना शौक है कि लोग इनको डैनी लैम्बो के नाम से जानते हैं। आप लोगों को बताता चलूं कि ये क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुए थे। इनका मजहब की तरफ बिल्कुल भी रुझान नहीं था। ये अक्सर अपनी बिजनेस मीटिंग अटेंड करने के लिए सऊदी अरब जाया करते थे। इन्हें मुसलमानों का इखलाक शुरू से ही बहुत ज्यादा पसंद था। आखिरी बार जब ये सऊदीया गए तो वहाँ इनकी मुलाकात अब्दुल बासित नामी एक अरबी से हुई, जो कि डैनी का बिजनेस पार्टनर था। डैनी ने उनसे इस्लाम के मुतालिक चंद सवालात किए और उन्होंने डैनी के सवालात का इतना जबरदस्त जवाब दिया कि डैनी उनसे और दीन इस्लाम दोनों से ही इम्प्रेस हो गए। डैनी को मुसलमानों का दीन इस्लाम इतना पसंद आया कि कुछ ही दिन सऊदीया में गुजारने के बाद इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जैसे ही ये मुसलमान हुए, अल्लाह ताला ने इन्हें उम्रे की सआदत भी नसीब फरमा दी। जब ये अब्दुल बासित के साथ मक्का मुकरमा गए तो खाना काबा में अपनी वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपलोड करके इन्होंने पूरी दुनिया को बता दिया कि अब ये एक मुसलमान बन चुके हैं। इन्होंने अपनी पोस्ट में ये भी कहा था कि अब वो इंग्लैंड में एक मुसलमान के तौर पर दाखिल होंगे। आखिर में इन्होंने अब्दुल बासित का शुक्रिया भी अदा किया कि उन्होंने सच्चाई ढूंढने में इनकी मदद की। अब ये एक मुसलमान है और इन्होंने अपना नाम डैनी से बदलकर दानियाल रख लिया है। ड्रू डेविस। अगर आप हॉलीवुड मूवीज देखते हैं तो आप ड्रू डेविस को जानते होंगे। इनकी उम्र सिर्फ 19 साल है और इनका शुमार कनाडा के सबसे यंगेस्ट एक्टर्स में किया जाता है। ड्रू की इस्लाम कबूल करने की कहानी बहुत ही दिलचस्प है। वैसे तो ड्रू का ताल्लुक एक क्रिश्चियन फैमिली से था, लेकिन इनकी एक यहूदी लड़के से दोस्ती थी। एक दिन इनके यहूदी दोस्त ने इनसे ईसाइयत के मुतालिक कुछ सवालात पूछे, लेकिन जो सवाल उसने पूछे थे ड्रू को उनके जवाब नहीं आते थे। उस वक्त तो ड्रू ने किसी तरीके से अपनी जान छुड़ा ली, लेकिन उस यहूदी लड़के के पूछे गए सवालात ड्रू के दिल में बैठ गए थे। इन्होंने ये तहैया कर लिया कि वो इनके जवाब ढूंढ कर ही रहेंगे। इन्होंने बाइबल का गहराई से मुतालिया करना शुरू कर दिया, लेकिन इस पर रिसर्च के दौरान ड्रू को महसूस हुआ कि इस किताब में बहुत सी बातें अधूरी हैं। इनको इस बात का भी पता चला कि बाइबल में कहीं पर भी ये नहीं लिखा कि हजरत ईसा माअज़ल्लाह अल्लाह के बेटे हैं, और यूं इनका ईसाइयत पर अकीदा काफी कमजोर पड़ गया। इसके बाद ड्रू ने सोचा कि क्यों ना ये दूसरे मजहबों का मुतालिया करें। इन्होंने सबसे पहले यहूदियत और फिर हिंदुइज्म को सर्च किया, लेकिन इन्हें दोनों मज़ाहिब में अपनी बातों का जवाब नहीं मिला। फिर एक दिन इन्होंने इस्लाम के मुतालिक रिसर्च करने का फैसला किया। इनका कहना था कि जब इन्होंने इस्लाम का मुतालिया करना शुरू किया तो इन्हें इनके तमाम सवालात के जवाबात मिल गए। ये गूगल और यूट्यूब पर प्रॉपरली इस्लाम को ऑब्जर्व किया करते थे और फिर आहिस्ता आहिस्ता इनको ये दीन इस्लाम इतना पसंद आने लगा। इन्होंने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। एक दिन ये यूट्यूब पर एक वीडियो देख रहे थे जिसमें एक लड़का कलमा पढ़कर मुसलमान हो रहा था। इन्होंने भी उसके पीछे पीछे कलमा पढ़ना शुरू कर दिया और इस तरह ये कलमा पढ़कर दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। इसके बाद इन्होंने सोशल मीडिया पर बाकायदा तौर पर ऐलान किया कि वो मुसलमान हो चुके हैं और ये भी बताया कि इन्होंने अपना नाम अमीन रख लिया है। ड्रू की सबसे खास बात यह थी कि इन्हें किसी ने भी इस्लाम की दावत नहीं दी थी, बल्कि ये खुद रिसर्च करके एक मुसलमान बन गए थे। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज इतने जबरदस्त मुसलमान हैं कि इनको देखकर किसी को भी रश्क आ जाएगा। इन्होंने नमाज, कुरान, तिलावत और दीगर मसाइल सब कुछ इंटरनेट से ही सीखा है और ये इतनी खूबसूरत किरात करते हैं कि सुनकर बंदे का ईमान ताजा हो जाता है। आमीना ओकीवा। नाज़रीन, दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने हिदायत दी और वो अल्लाह के फजल से दायरे इस्लाम में दाखिल भी हो गए, लेकिन इस्लाम से मोहब्बत करने वाली ऐसी मोमिना औरत के बारे में आज से पहले आपने कभी नहीं सुना होगा। इनका नाम आमीना था और ये यूक्रेन के शहर ओटीसा की रहने वाली थी। इस्लाम कबूल करने से पहले ये एक ईसाई थी। इनके वालिद की बचपन में ही मौत हो गई थी और ये अपनी माँ के साथ रहती थी। इन्होंने अपने कैरियर का आगाज मॉडलिंग से किया था, लेकिन थोड़ा ही अरसा मॉडलिंग करने के बाद ये चिचनिया चली गई और एक आर्मी वाले शख्स से
سے شادی کر لی۔ ان کے شوہر کا نام عیسیٰ مصطفیٰ تھا جو کہ ایک مسلمان تھا۔ آمینہ کو شروع سے ہی عیسیٰ کا مذہب بہت اچھا لگتا تھا اور یہ اسلام سے کافی زیادہ لگاؤ بھی رکھتی تھی۔ جب ان دونوں نے شادی کا فیصلہ کیا تو عیسیٰ نے ان کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، جس کو انہوں نے فوراً قبول کر لیا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے عیسیٰ سے فوراً نکاح کر لیا، مگر ان کی اسلام قبول کرنے کی کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو ان کو اسلام سے اتنا پیار ہو گیا کہ یہ دین اسلام کے لیے جان تک کی بازی لگانے کے لیے تیار ہو گئی۔ انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ آرمی جوائن کر لی اور اسلام کے حق میں لڑنا شروع کر دیا۔ یہ ایک بہت ہی بہادر خاتون تھی۔ جن دنوں انہوں نے چچینیا کی آرمی جوائن کی، ان دنوں چچینیا کی فوج اسرائیل سے مقابلہ کر رہی تھی۔ انہوں نے فوج کا بھرپور ساتھ دیتے ہوئے اسرائیل کے خلاف آواز اٹھائی تاکہ وہ مسلمانوں پر ظلم کرنا بند کر دے۔ انہوں نے اسرائیل کے خلاف جنگ میں بھی حصہ لیا۔ دشمنوں نے جب ان کا بڑھتا ہوا حوصلہ دیکھا تو ان کو جان سے مارنے کی کوشش کی گئی۔ 1 جون 2017 کو ان پر جان لیوا حملہ کیا گیا، لیکن یہ اس حملے میں بال بال بچ گئی، مگر ان کے قاتل ان کی اسلام کے حق میں بلند ہونے والی آواز کو دبانے کے لیے ایک بار پھر سے ان پر حملہ آور ہو گئے۔ 3 اکتوبر 2017 کو ان پر دوبارہ سے گولیاں برسائی گئی اور آخر کار ان کو شہید کر دیا گیا۔ یوں انہوں نے نہ صرف کفر چھوڑ کر اسلام قبول کیا بلکہ اسلام کی خاطر اپنی جان تک قربان کر دی۔ جیفری شان کنگ۔ ناظرین، شان کنگ کی عمر 44 سال ہے اور ان کا تعلق امریکہ سے ہے۔ یہ ایک بہت ہی مشہور رائٹر اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے۔ یہ امریکہ کی آرگنائزیشن بلیک لائیو میٹر کے ممبر بھی رہ چکے ہیں، جو کہ لوگوں کے حقوق کے لیے کام کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ شان کا تعلق پہلے کرسچن فیملی سے تھا اور ان کی شادی بھی ایک کرسچن خاتون سے ہوئی تھی جس کا نام ریگنگ ہے۔ شان سوشل میڈیا پر بہت زیادہ مشہور ہیں۔ ان کے سوشل میڈیا انسٹاگرام پر 5 ملین سے بھی زیادہ فالوورز تھے۔ جس وقت اسرائیل کی آرمی نے فلسطین اور غزہ کے مسلمانوں پر ظلم ڈھانا شروع کیے تو شان ان کی حالت دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ انہوں نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ کے ذریعے فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ نہ صرف ہمدردی کا اظہار کیا بلکہ ان کے حق میں آوازیں بھی اٹھانا شروع کر دی۔ یہ اپنی ہر پوسٹ میں غزہ کے مسلمانوں کو سپورٹ کرتے اور اسرائیل کے خلاف برا بھلا کہا کرتے تھے، حالانکہ تب انہوں نے اسلام بھی قبول نہیں کیا تھا۔ اس کے باوجود ان کو مسلمانوں سے بہت زیادہ ہمدردی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے شان فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں ایک بڑی آواز بن چکے تھے، لیکن ان کے دشمنوں کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ پھر ایک دن اچانک سے ان کا انسٹاگرام اکاؤنٹ ریموو کر دیا گیا اور انہیں سوشل میڈیا سے بھی بین کر دیا گیا۔ اس وقت شان پر بہت ہی مشکل وقت آیا ہوا تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی ہمت نہیں ہاری۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کا وقت تو مشکل ضرور ہے، لیکن ان کی مشکلات غزہ کے مسلمانوں سے بڑھ کر نہیں ہیں۔ غیر ملکی طاقتوں یعنی کافروں نے شان کو ڈرانے دھمکانے کی پوری کوشش کی، لیکن شان ان کی دھمکیوں سے ڈرنے کی بجائے اپنی بیوی کو لے کر مسجد چلے گئے، جہاں جا کر ان دونوں میاں بیوی نے اسلام قبول کر لیا۔ آج الحمدللہ یہ ایک مسلم فیملی سے تعلق رکھتے ہیں اور آج بھی یہ غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کا بھرپور ساتھ دے رہے ہیں۔ ہولی نم۔ ناظرین، ان کا تعلق امریکہ کے علاقے نیو جرسی سے ہے اور ان کی عمر 68 سال ہے۔ یہ ایک ریٹائرڈ آرمی آفیسر تھے جو اکثر اپنے فارغ وقت میں کتابیں پڑھا کرتے تھے۔ ویسے تو یہ مذہب کے لحاظ سے کرسچن تھے، لیکن انہیں اپنے مذہب سے کوئی خاص لگاؤ نہیں تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں اپنے مذہب پر مضبوط عقیدہ تو نہیں تھا، لیکن جوانی سے لے کر بڑھاپے تک یہ اپنی زندگی میں اتنے مصروف تھے کہ ان کو کسی بھی دوسرے مذہب کے بارے میں جاننے کا موقع ہی نہیں ملا۔ 2023 میں جب یہ ریٹائرڈ ہوئے تو اس وقت فلسطین کا ٹاپک پوری دنیا میں چھایا ہوا تھا۔ ہر طرف فلسطین کے حق میں آوازیں بلند ہو رہی تھیں۔ جب یہ ویڈیوز میں فلسطین کے مسلمانوں پر ظلم ہوتے ہوئے دیکھتے تو ان کا دل پھٹ جاتا تھا۔ آہستہ آہستہ انہوں نے مسلمانوں کو سپورٹ کرنا شروع کیا۔ یہ وہ بندہ تھا جو کہ امریکہ کا فوجی ہو کر فلسطین کا ساتھ دے رہا تھا، جبکہ یہ اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پر بھی فلسطین کے مسلمانوں کے لیے ہمدردی کا اظہار کرتا تھا۔ ایک دن ان کا دل کیا کہ یہ قرآن پاک کی تلاوت سنیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جب انہوں نے تلاوت سنی تو انہیں اپنے اندر ایک عجیب سا سکون محسوس ہوا۔ حالانکہ یہ تلاوت عربی زبان میں تھی اور ان کو عربی زبان نہیں آتی تھی، اس کے باوجود یہ مسلسل تلاوت سنتے رہے اور اس طرح قرآن پاک کی تلاوت سننا ان کا روز کا معمول بن گیا، جس کے بعد انہوں نے اسلام پر ریسرچ کرنے کا فیصلہ کیا اور جب ان کی ریسرچ مکمل ہوئی تو یہ اسلام سے اتنا متاثر ہو چکے تھے کہ انہوں نے مذہب اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نومبر 2023 میں انہوں نے باقاعدہ طور پر کلمہ پڑھ کر اسلام کو قبول کر لیا۔ ناظرین، امید ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر بھی شیئر کریں۔